बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम अंदर की बात फैयाज़ राजा के साथ और आप देखते हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज के ऊपर। तो दोस्तों, इंतज़ार की घड़ियां ख़त्म हुई। PP 38 सियालकोट ने अपना फ़ैसला सुना दिया है। ये फ़ैसला क्या है, इसकी तफसीलात आपके सामने रखने जा रहे हैं और आपको ये बताएंगे कि पोलिंग ख़त्म होने से आधा घंटा कबल यानी गिनती शुरू होने से पहले अहम तरीन कॉल क्या जनाब हुई और क्या अहम तरीन मामला हुआ और अहम तरीन कॉल के बाद क्या एक अहम तरीन ट्वीट एक अहम शख्सियत की जानिब से जो है वो सामने आई। उसकी तफसीलात जो है वो आपके सामने रखेंगे अंदर की बात। लेकिन सरे दस्त आपको ये बता दें कि PP 38 सियालकोट, जहां पर कांटेदार मुकाबला एक्सपेक्ट किया जा रहा था मुस्लिम लीग नवाज़ के चौधरी तारिक सुबहानी और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के SN सलीम बरियार के दरमियान 165 पोलिंग स्टेशन थे हमारे पास। ग्राउंड से अब तक जो है वो तकरीबन 115 से ज़ायद पोलिंग स्टेशन के नतायज हमें मौसूल हो चुके हैं। बाकी जगह से भी जो है वो नतायज आ रहे हैं और अब तक के ट्रेंड्स ये बता रहे हैं कि तकरीबन 5000 की बढ़तरी लेकर SN सलीम बरियार पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जनाब आगे हैं। तकरीबन 42,000 के करीब उनके वोट हैं और 37,000 के करीब चौधरी तारिक सुबहानी के हैं, यानी 5,000 के करीब का ये फ़र्क है। पीछे 50 के करीब पोलिंग स्टेशन के जो नतायज हैं अभी आना बाकी हैं, लेकिन जो ट्रेंड्स हैं वो वाज़ह हो गए हैं नाज़रीन। और ये ट्रेंड्स बता रहे हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ PP 38 सियालकोट की बाजी जो है वो जीतने में कामयाब हो जाएगी, क्योंकि इन्हीं ट्रेंड से नज़र आ रहा है जो कि 165 में से 115 पोलिंग स्टेशन के नतायज अभी तक मौसूल हुए हैं। वो ये बता रहे हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ये सीट निकालने की पोजीशन में जनाब नज़र आ रही है और हम हतमी तौर पर ये कह सकते हैं कि जो है वो एक किस्म का मुकम्मल नतीजा जो है वो इसी को सामने रखते हुए अगर एवरेज निकाल दी जाए तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ये सीट जो है तकरीबन 5,000 से लेकर 7,000 की लीड के दरमियान जो है वो ये निकालती हुई नज़र आ रही है। अगर जो कुछ कहा जा रहा है कि कुछ ऐसे पोलिंग स्टेशन है जहाँ पर मुस्लिम लीग नवाज़ जो है वो मजबूत है, तो उसके बावजूद ये लीड जो है 5,000 की ज़्यादा कम नहीं हो सकती। और अगर ज़्यादा ज़ोर भी लगता है वहाँ पर और ऐसे पोलिंग स्टेशन अगर हैं वहाँ से मुस्लिम लीग नवाज़ के हक़ में वोट निकलते हैं तो ये कतन ये लीड 4,000 से नीचे जाती कम से कम मुझे नज़र नहीं आ रही। 4,000 से 6,000 के दरमियान ये लीड जो है वो 165 पोलिंग स्टेशन तक पहुँचते हुए यकीनन बरकरार रहेगी। कुछ बुनियादी पोलिंग स्टेशन जो अहम तरीन जो शुरू में स्टार्ट में जो सामने आए वो आपके सामने रखते हैं जनाब। पोलिंग स्टेशन नंबर 18 का नतीजा जो पहले सामने आया, जो ट्रेंड बना, 295 वोट पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने हासिल किए, 198 पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ ने। अगला नतीजा जनाब जज्जे रामदास से आया, 375 पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने और 275 पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ ने। 100 वोटों का फ़र्क था। फिर उसके बाद जो मजीद पोलिंग स्टेशन के नताइज सामने आए, अगले पोलिंग स्टेशन पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के 425, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ के 296। फिर जो अगला नतीजा हमारे सामने आया, हमारे ज़राए ने हमने जो वहाँ से हासिल किया, 363 पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ 189। इसी तरह से मजीद जो नतीजे सामने आए, एक नतीजा ऐसा सामने आया जो कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ 14 वोटों से हारी क्लोज थी। यहाँ पर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ के 296 थे, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के 282 थे। यानी इन 4 पोलिंग स्टेशन के नताइज के बाद जो 5वां नतीजा आया हमारे पास, उसमें पहली मरतबा मुस्लिम लीग नवाज़ ने तकरीबन 14 वोटों की लीड दी, लेकिन उससे पहले 250-300 की लीड हो चुकी थी बाकी 4 पोलिंग स्टेशन से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की। उसके बाद जो नतायज जनाब मजीद हमारे सामने आए उसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने 502 वोट लिए अगले पोलिंग स्टेशन से और ढलम का ये इलाका था और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ जनाब 260 के करीब वोट जो है वो हासिल कर सकी। नेक्स्ट नतीजा जनाब हमारे पास आके वाली से आया, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने 203 वोट जनाब यहां पर लिए और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ 141 वोट लेकर जो है वो पीछे रही। भोजपुर से जो नतायज हमें मौसूल हुए उसके मुताबिक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के 300 वोट थे और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ के 183 वोट थे। जब ये मामला जनाब जो है वो पहुंचा तकरीबन जो है वो 75 के करीब पोलिंग स्टेशन के पास, तो उस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के 28,846 वोट थे और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ के 24,917 वोट थे। जब तकरीबन 81-82 के करीब ये नताइज पहुंचे तो फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के 30,780 वोट थे और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ के 26,110 वोट थे। फिर जनाब आगे हम जब बढ़ते हैं, जब 100 के करीब पोलिंग स्टेशन के ऊपर जब हम पहुंचते हैं तो उस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ 40,000 के करीब और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ 35,000 के करीब, इस तरह तकरीबन जो 5,000 की लीड थी वो उन्होंने दिए रखी। फिर हमारे पास जब इतलात पहुंची और अब तक बिल्कुल मैं अब अपडेट आपको कर रहा हूं, अब हमारे पास तकरीबन 125 पोलिंग स्टेशन के जो नताइज हैं वो हमारे पास जनाब आ चुके हैं तकरीबन, और 125 पोलिंग स्टेशन के जो नताइज हैं उनके मुताबिक वही जो एक रेशो चल रही है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ तकरीबन 48,000 के आसपास है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो 43,000
کے آس پاس ہے، اور اس طرح تقریباً وہی جو 5000 سے قریب کی جو لیڈ ہے وہ پاکستان تحریک انصاف برقرار رکھے ہوئے ہے۔ مزید بھی جناب آپ کو اپڈیٹ کریں گے، اور یقینی طور پہ یہ ٹرینڈز بتا رہے ہیں کہ سیالکوٹ پی پی 38 نے اپنا فیصلہ سنا دیا ہے، اور یہ سیٹ جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف تقریباً 4 سے 6000 کی لیڈ کے ساتھ جو ہے وہ اب یہ نظر آ رہا ہے کہ جیتنے کی پوزیشن میں۔ اب آپ کو جناب یہ بتاتے ہیں، کیونکہ تمام جو سیاسی پنڈت ہیں، تمام جو ایسے لوگ جن کی نبض ہوتی ہے ہلکے کی سیاست کے اوپر، وہ جانتے ہیں کہ پولنگ کے وقت ہی محسوس ہو جاتا ہے کہ کیا جناب صورتحال ہے، اور آج دن بھر ایسی اطلاعات آتی رہیں کہ پاکستان تحریک انصاف کے جو پولنگ ایجنٹ تھے، خاص طور پہ جو پولنگ کیمپ تھے، وہاں پر خاصا رش تھا۔ پاکستان تحریک انصاف کے پولنگ ایجنٹ جو ہے وہ خاصا جوش و خروش کے ساتھ کام کرتے رہے، نسبتاً پاکستان مسلم لیگ نواز کے جو پولنگ ایجنٹ تھے وہ تھوڑے سے اداس نظر آئے، ان کے کیمپس میں اس طرح سے بھی گہما گہمی نہیں تھی، جس سے اچھا اس کے ساتھ ساتھ سیکیورٹی کے بڑے زبردست انتظامات کیے گئے تھے، کیونکہ پولیس کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ رینجرز کو بھی رکھا گیا تھا۔ یہ ایک ایسا اقدام تھا، تو اس کے بعد کچھ جگہ پر اگر کسی لوگوں نے کوئی معاملات گڑبڑ کرنے کی کوشش کی بھی تو اس کے اوپر فوری طور پر قابو پا لیا گیا۔ ایک دو حلقوں میں پاکستان تحریک انصاف اور مسلم لیگ نواز کے جو کارکنان تھے وہ جب آمنے سامنے آئے تو رینجرز وہاں پر فوری طور پر انہوں نے تمام معاملات کو کنٹرول کر لیا۔ تو یہ وہ حالات تھے کہ جن حالات کے اندر مسلم لیگ نواز کی جو رہنما ہے مریم نواز، ان تک بھی اطلاعات پہنچائی گئی کہ معاملات جناب کچھ پتلے ہیں۔ اچھا، ہم خدا نخواستہ کسی کی بیماری پر نہیں شک کرنے جا رہے، ہماری دعائیں ہیں مریم نواز کے ساتھ کہ ان کی جانب سے، مریم اورنگزیب کی جانب سے جناب بتایا گیا، ٹویٹ سامنے آیا کہ مریم نواز نے کوارنٹائن کر لیا خود کو، ان کا کرونا ٹیسٹ پازیٹیو آیا ہے۔ یہ بالکل تقریباً وہی وقت تھا، کوئی پولنگ کا وقت ختم ہونے سے تھوڑی دیر پہلے، اور یہ باقاعدہ ایک میٹنگ ہوئی اس حوالے سے مسلم لیگ نواز کی، اور جب یہ دیکھا گیا کہ جناب معاملات جو ہیں وہ گڑبڑ ہیں تو پھر جو ہے وہ مریم نواز اس سے ایک مرتبہ پہلے بھی جو ہے وہ کوارنٹائن خود کو کر چکی ہیں۔ کچھ ان کی اطلاعات سامنے آئی تھی کہ شاید جو ہے وہ کرونا کا شکار ہوئی ہیں، لیکن خیر بیمار وہ اس وقت ضرور ہوئی تھیں۔ تو اس وقت بھی اس کے بعد کچھ عرصہ انہوں نے خاموشی اختیار کیے رکھی، اور یہ خاموشی اس وقت اختیار کی گئی جب پی ڈی ایم کے غبارے سے ہوا نکل گئی تھی اور ان کے پاس کہنے کے لیے کچھ نہیں تھا۔ اور آج بھی جب وہ جو ان کی قریبی لیڈرشپ ہے، جو مریم نواز کے کیمپ کے اندر لوگ شامل ہیں، انہوں نے بالکل یہ مشورہ دیا کہ یہ جو ہے وہ مناسب وقت ہے اور خاموشی کے اوپر چلے جانے کا، اور اس کے بعد پھر ان کی جانب سے مریم اورنگزیب کی جانب سے یہ بتایا گیا۔ پھر مریم نواز نے جو ہے وہ ایک اہم ترین کال جو ہے وہ اپنے رہنما کی موصول ہونے کے بعد ٹویٹ بھی کیا کہ جن لوگوں نے میرے لیے دعائیں کی ہیں میں ان کے لیے بڑی شکر گزار ہوں۔ الیکشن کے حوالے سے کسی قسم کی انہوں نے کوئی جو ہے وہ بات چیت نہیں کی، کیونکہ اطلاعات اسی قسم کی انہیں موصول ہو گئی تھیں جناب کے پی پی 38 سیالکوٹ کی نشست، جو کہ مسلم لیگ نواز 2018 کے الیکشن میں 57,636 ووٹ لے کر جیتی تھی، یعنی 40,575 پاکستان تحریک انصاف نے لیے تھے۔ 17,000 سے زائد کی جو لیڈ ہے جناب انہوں نے حاصل کی تھی، اور اگر وہ اس لیڈ کو کم کر جو ہے وہ لیڈ ان کی ہو جاتی ہے، اگر وہ سیٹ جیتتے تو یقینی طور پر آپ دیکھتے کہ لیڈ کم ہونے کے باوجود پاکستان تحریک انصاف اگر زیادہ ووٹ بھی لے جاتی، لیکن اگر ہار جاتی تو وہ اسی قسم کی ان کی جانب سے بیانیہ سامنے آنا تھا کہ ہم نے جناب شکست دے دی ہے اور باقی جگہوں کے اوپر دھاندلی ہوئی ہے کشمیر میں اور دیگر جگہوں کے اوپر۔ لیکن اب جو کہ نظر آ رہا ہے کہ 17,000 کی لیڈ سے جیتی ہوئی سیٹ وہ تقریباً 4 سے 6,000 کی لیڈز کے آس پاس جو ہے وہ ہارنے جا رہے ہیں اب تک کے نتائج کے مطابق۔ تو اس کے بعد یہی بنتا تھا کہ وہ جو ہے سیاسی کوارنٹائن کے اندر چلے جائیں، اور یہی ان کی پارٹی نے مشورہ بھی دیا، اور پھر اس قسم کی خبریں بھی جو ہے وہ سامنے ہیں۔ بہرحال ہم ان کی صحت کے لیے دعاگو ہیں، ہم قطعاً ان کی بیماری کے اوپر کوئی سوالات نہیں اٹھا رہے۔ اللہ پاک تمام جو کورونا کے مریض ہیں انہیں صحت یابی عطا فرمائے اور تمام لوگوں کو اپنے ذومان میں رکھے۔ مزید اپڈیٹس کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔